निहाल हाशमी साहब अब हमारे साथ मौजूद हैं। निहाल साहब, हम बात कर रहे थे मरियम नवाज साहिबा ने आज वजीर आजम के ऊपर डायरेक्ट इल्जाम लगाया है कि जी NA-75 में जो कुछ भी हुआ, जो धांधली हुई, जो कुछ भी हुआ, क्या ये दुरुस्त है डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर को क्यों इतना बड़ा उनके ऊपर इल्जाम लगा देना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इतना बड़ा नहीं, ये तो ठीक इल्जाम लगाया मंसूर भाई। उसकी वजह यह है कि जो डिप्टी कमिश्नर है या SP है, आमतौर पे आपको पता है कि जो बुजदार साहब हैं वो तो बेचारे ऐसे ही बैठे होते हैं, बस शो पीस के तौर पे हैं। सारा कुछ मॉनिटर करते हैं इमरान खान साहब अपने साथी जो कैबिनेट मेंबर उस्मान डार साहब पे तवज्जो से। ये नामुमकिनात में से है कि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को पता ना हो, चीफ सेक्रेटरी फोन ना उठाता हो। चीफ सेक्रेटरी किसका नुमाइंदा हो? IG साहब फोन ना उठाते हो, SP साहब को पता ना हो, 20 सिर्फ प्रिजाइडिंग ऑफिसर गायब ना हो, बल्कि पूरे वोट चोरी हो जाती हो, सबके इकट्ठे व्हाट्सएप। तो जी अगर मरियम बीबी ने कहा है तो ठीक कहा है कि इमरान साहब की ज़ेर निगरानी ये काम हुआ है। उनकी यकीनन मैं समझता हूँ, और ये सोशल मीडिया पे आम है कि उनकी हिदायत पे, उनके निगरानी में, उनके ख्वाहिशात पे जो अफसरान हैं उनको मजबूर किया गया होगा कि वो इस तरह क्यों, कि सारा दिन जब फायरिंग होती रही तो क्या प्राइम मिनिस्टर के इल्म में नहीं था? पूरे पाकिस्तान के, आपका भी टेलीविजन चैनल एक्सप्रेस दिखाता रहा है कि किस तरह से बंदूक लहराई गई, किस तरह से मोटरसाइकिल पे बैठ करके शहरी का निहत्ते शहरियों पे गोली चलाया गया, किस तरह पे इलेक्शन के बूथ पे कब्जा किया गया, किस तरह से MPA साहब बक्सा लेके गायब रहे, भाग रहे, किस तरह से कैंडिडेट जो कैंडिडेट थे हमारे मध्य मुकाबिल PTI के, उनके साथ खड़े होकर के लोग हवाई फायर या डायरेक्ट फायर कर रहे, जिससे दर्जनों लोग जख्मी हो गए और 2 लोगों की हलाकतें हुई। तो क्या प्राइम मिनिस्टर को नहीं पता था? और ये खौफ और हरास का पता पैदा किया था उन्होंने उस हल्के में जहां पे PMLN के वोटर्स बहुत ज्यादा तादाद में थे और टर्नआउट बहुत ज्यादा था और खवातीन बड़ी तादाद में आ रही थी। तो वहां पे टर्नआउट तो आपने करवा दिया 33, 35, और जहां पे आपने इलेक्शन पूरी चोरी करवा दी, एक गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड कर दिया आपने, वहां पे आप टर्नआउट कराते 80। तो क्या ये प्राइम मिनिस्टर किसी और मुल्क में थे, सो रहे थे? क्या उन्हें नहीं पता था कि क्या हो रहा है मुल्क में? कत्ल और गारत गिरी हो रही है, इलेक्शन। मरे शर्म मुझे आती है कि एक 2.5 साल के सीट के लिए जनाब आप इंसानों की जिंदगियों से खेल जाते हैं। मेरा तो दीन कहता है कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत। निहाल साहब, वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, नौजवान बच्चे कत्ल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कत्ल का इल्जाम है वो तो आपकी पार्टी पे लगा रही है कि आपके कारकुन की जानिब से सब कुछ हुआ है। यकीनन वो गलत इल्जाम लगा रहे, जो कुछ हुआ है उनके जानिब से हुआ है। अगर गलती पे हम थे तो क्यों उन्होंने पुलिस को अप्लाई नहीं किया? रेंजर्स क्या कहां थी? रेंजर्स थी क्या कर रही थी? पुलिस थी क्या कर रहे थे? SHO से क्या कर रहे थे? डब्बे उठा रहे थे वो पुलिस इंस्पेक्टर्स क्या कर रहे थे? डब्बे उठा। अब्दुल कादिर पटेल साहब, मैं सर ये जो लियाकत जतोई साहब ने एक रेवोल्यूशन की है कि जी 35 करोड़ के अंदर जो है ये टिकट बिका है, लेकिन जिन साहब के बारे में की है उन साहब का ताल्लुक जो है वो एक जमाने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जोड़ा जाता था। सैफुल्लाह अब्रो साहब का जरा कोई थोड़ा बैकग्राउंड ही हमारे साथ शेयर कर दें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से क्या लिंक था उनका? वैसे मंसूर खान साहब, मैं उनको ज़ाती तौर पर नहीं जानता, रहा होगा उनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। और इस वक्त जो PTI की पूरी आधी कैबिनेट है वो भी पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, वो भी। और कुछ अगर काफ लीग के हैं, कुछ नून लीग के हैं, तो वो इस वक्त की तो मतलब जो भी कुछ है वो असेंबली में भी बहुत सारे लोग हैं जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से रहा है। लेकिन देखने की बात यह है कि कौन कह रहा है और क्या कह रहा है। कह कौन रहा है? लियाकत जतोई कह रहा है। वो है कौन? PTI का जिम्मेदार है। वो फिगर भी कोट कर रहा है। वो 40 भी नहीं बता रहा, 42 भी नहीं बता रहा, 30 भी नहीं बता रहा, वो 35 करोड़ बता रहा है। तो बात तो क्लियर है, आपके सामने है। और जैसे कि आपने कहा, यकीनन माजी में PTI कहती रही कि इलेक्शन शफाफ होने चाहिए और जी कोई धांधली हो तो फिर दोबारा इलेक्शन हो जाने चाहिए। लेकिन ये इलेक्शन जिसका अभी जिक्र होता रहा, ये बड़ा अजीब इलेक्शन था। इसमें आपने देखा कि वो तस्वीरें भी थी कि जिसमें वोटों के डब्बे ले जाते हुए दिखाया गया। अच्छा, ये कितनी अजीब बात है कि जो इलेक्शन का रिजल्ट अनाउंस हो गया उसमें तो नून लीग जीत गई थी, और जो 20 या 22 पोलिंग गायब हो गए पोलिंग अफसर, और जिनको धुंध में छुपा दिया गया, उनका रिजल्ट जो आया तो वो उसमें PTI जीत गई।
اور چیف سیکرٹری بھی غائب اور آئی جی بھی غائب. تو یہ اتنا زیادہ سمپل آج کے دور میں ٹویٹر پہ آپ نے دیکھا ہوگا ویڈیوز ہیں سب کچھ ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اب وہ ٹریبونل وغیرہ کے زمانے اور یہ وہ ٹھیک ہے اس میں جاتے ہیں کیس چلتے بھی ہیں لیکن یہ تو عوامی عدالت میں اس کا فیصلہ ہو چکا ہے. عوامی عدالت اس کا فیصلہ دے چکی ہے میں سمجھتا ہوں. باقی آپ کسی بھی عدالت میں گھماتے رہیں. آپ نے پرویز رشید صاحب نائے لوگ ہیں آپ دیکھیں کہ آپ کے کیسے کیسے لوگ اہل ہو گئے. ٹھیک ہے ہوتا رہتا ہے عدالتوں میں تو بہت کچھ ہوا ہے تاریخ ہے پاکستان کی عدالتیں لیکن عوامی عدالت کو بھی ذرا دیکھیں میرے بھائی اور اس میں فیصلہ واقعی آ چکا ہے. لیکن سر سینٹ کے الیکشنز کس طرح ہوں گے یہ تو آخرکار پھر سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے نا. شفافیت پھر کس طرح لے کر آئیں پٹیل صاحب آپ کیا کہتے ہیں کس طرح آنی چاہیے شفافیت؟ نہیں سپریم نہیں میں آپ کو میں منصور خان صاحب سر منصور خان صاحب اس بات کا جواب دے دوں آپ کو. دیکھیں کانسٹیٹیوشن آئین پاکستان میں واضح تحریر ہے ٹھیک ہے. اب اس کو اگر آپ کو چینج کرنا ہے تو 2/3 میجارٹی اس کو چینج کر سکتی ہے. اب ایک جماعت جو یہ کہتی ہے کہ جی فارن فنڈنگ کیس خدا کے واسطے چھپا کے چلاؤ ٹھیک ہے. اچھا آپ کے سلائی مشین جو آپ کی جو سینٹ کی شوگر انکوائری ہے وہ چھپا دو. آپ کی آٹا چوری کی انکوائری وہ چھپا دو. آپ کے جو سلائی مشین کے آپ نے پیسے وائٹ کروائے جو ڈالر والی سلائی مشین تھی وہ چھپا دو. وہ آپ خدا کے واسطے سامنے نہ لاؤ لیکن سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ سب کے سامنے لاؤ. تو اگر آپ سینٹ کا الیکشن حق رائے دہی ہے میں ایک ووٹر ہوں سینٹ کا ٹھیک ہے. اچھا میں میری بات ختم ہونے دے میں کہتا ہوں. اچھا میں سینٹ کا ایک ووٹر ہوں. اگر آپ میرا حق رائے دہی ختم کر دیتے ہیں اوپن ووٹ کروا دیتے ہیں تو الیکشن کی ضرورت نہیں. پھر آپ الیکشن کرواتے ہی کیوں ہیں؟ پھر آپ متناسب نمائندگی پہ جتنی جس کی سیٹیں اس حساب سے اس کو سیٹیں بانٹ دیں تو الیکشن کو تو پھر ختم ہی ہو گیا نا. الیکشن تو رہ ہی نہیں جاتا. اگر آپ سیکرٹ بیلٹ نہیں کرواتے تو الیکشن تو رہ ہی نہیں جاتا. پٹیل صاحب متناسب نمائندگی کے تحت پٹیل صاحب اس میں لیکن ایشو یہ ہے آپ کی بات میں کوئی غلط نہیں ہے لیکن ایشو یہ ہے کہ اس خوبصورت اور پاکیزہ چیز کا دراصل میں فائدہ اٹھایا جاتا ہے. اب میں کسی پارٹی پہ الزام نہیں لگا رہا کہ پاکستان تحریک انصاف یا پیپلز پارٹی یا نون لیگ میں کسی پارٹی پہ الزام نہیں لگا رہا لیکن یہ منڈی لگتی ہے. اس منڈی کو روکنے کے لیے کوئی نہ کوئی حل تو ہونا چاہیے نا. اب وہ آپ لوگ تینوں ہی سینئر سیاستدان بیٹھے ہیں. منصور خان صاحب آپ دیکھیں کہ منڈی ماضی میں کون لوگ لگاتے رہے. منڈی لگانے والوں کے اور خریدنے اور بیچنے والوں کے نام اے ٹی ایمز کے طور پہ جن کے جہاز چلتے رہے. 2018 کا الیکشن ماضی کا بدترین الیکشن تھا. اس کے بعد جس طرح ہارس ٹریڈنگ ہوئی تو وہ تو سب کے سامنے خریدا اور بیچا کس نے جہاز کس کا ادھر سے ادھر ہوتا ہے اور باقی بعد میں بیچارے کو نائل بھی کروا دیا. اب اس کو پھر لے کر آئے ہیں کہ چلو یار پھر کچھ لگاؤ. تو یہ ساری چیزیں تو آپ کے سامنے ہیں. سر یہ الزامات تو ویسے پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی لگتے ہیں. سر کے پی کے اندر جو ہے 9 لوگ موجود تھے 2 بندے سینیٹر بن گئے. یہ بھی تو سوال اٹھتا ہے نا کہ وہاں پہ کیا ہوا. سر بالکل آپ الزام کسی پہ بھی لگا سکتے ہیں لیکن چہرے واضح ہیں کہ گڑبڑ کہاں ہوئی. ماضی میں پورا اس کا ریکارڈ ہے ماضی کا. میں کچھ کہہ سکتا ہوں؟ جی ہمایوں صاحب پلیز گو ہیڈ. میں مختصر تاکہ باقی ساتھیوں کو آپ موقع دے سکیں. جو آرٹیکل ہے آئین کا وہ جن الیکشنز کا کلیئر بات کرتا ہے جو سیکرٹ بیلٹ ہیں دیٹ از اسپیکر ڈپٹی اسپیکر آف نیشنل اینڈ پروونشل اسمبلیز اینڈ چیئرمین سینٹ اینڈ ڈپٹی چیئرمین سینٹ. واضح بات کرتا ہے لیڈر آف دا ہاؤس پروونشل یا فیڈرل ان کی وہ الیکشن کیسا ہونا ہے. سینٹ کے بارے میں وہ واضح دو فکریں ہیں پروپورشنل ریپرزنٹیشن اینڈ سنگل ٹرانسفربل ووٹ اور وہ الیکشن ایکٹ میں ایک اس کو سیکرٹ بیلٹ بنایا ہوا ہے. میرا ایک سوال ہے آپ سے اور اپنے ان کولیگ سے. پروپورشنل ریپرزنٹیشن پہ جو الیکشن اس وقت ہوتا ہے وہ خواتین کی اسپیشل سیٹس پہ اور مائنورٹیز کی اسپیشل سیٹس پہ ہوتا ہے. اس میں جو پارٹی جتنے آدمی یا ممبرز الیکٹ کرا کے لاتی ہے اس کے مطابق ایک فکس نمبر لسٹوں کے مطابق آ جاتا ہے. دیٹ از پروپورشنل ریپرزنٹیشن. آئین کا مقصد یہ تھا کہ وہ سینٹ میں بھی جس پارٹی کا صوبے میں جتنی پریزنس ہے اس کی سینٹ میں اس کے مطابق پریزنس ہونی چاہیے یا نیشنل اسمبلی پریزنس ہے اس میں. اب اگر کسی پارٹی کی سیٹیں ممبران کے حساب سے 3 بن رہی ہیں اور وہ پارٹی بندے لے آئے 5
تو یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ پھر پروپورشنل ریپرزنٹیشن کہاں گئی؟ یہی ہمارا ایک ہے، ہم کہہ رہے ہیں کہ آئین میں جو پروپورشنل ریپرزنٹیشن ہے وہ سینٹ کے سیکرٹ الیکشن سے وہ سامنے نہیں آتی، اس لیے اس کو اوپن کیا۔ میرا جواب سن لیجیے۔ ٹھیک ہے سر، میں بریک